तेरा नाम सांसों में लिखा है मैंने। यही एहसास इस ड्रामे की बुनियाद है। मोहब्बत जो दिल की गहराइयों से जुड़ी हो, हर धड़कन में किसी का नाम बस जाना, जिंदगी का हर लम्हा खास बन जाना। ये कहानी एक सच्ची चाहत से शुरू होती है, जहाँ ख्वाब भी इसी के गिर्द घूमते हैं और दिल सिर्फ एक ही दुआ मांगता है कि वो शख्स हमेशा साथ रहे। यही जज्बात इस ड्रामे का आगाज़ बनाते हैं। जब दो दिल करीब आते हैं तो दुनिया खूबसूरत लगने लगती है। हर शाम बातों में ढल जाती है, हर लम्हा एक नई उम्मीद ले आता है। मगर हर मोहब्बत आसान नहीं होती। कभी हालात दरमियान में आ जाते हैं, कभी अना दीवार बन जाती है और कभी ख़ानदान मुखालिफत करता है। यही इम्तिहान असल मोहब्बत को परखता है और कहानी को आगे बढ़ाता है। आप बात करते हैं इस ड्रामे के मरकजी किरदार की, जिसे अदा कर रहे हैं वहाज अली। वो एक कामयाब बिजनेसमैन का किरदार निभाएंगे, जिसके पास दौलत की कोई कमी नहीं। हर आसाइश उसके कदमों में होगी, मगर दिल के अंदर एक खला मौजूद होगा। वो सच्ची मोहब्बत की तलाश में होगा, ऐसी मोहब्बत जो दौलत से ना खरीदी जा सके, ऐसी चाहत जो खुलूस पर मबनी हो, और यही उसकी ज़िंदगी की असल कमी होगी। हीरोइन का किरदार अदा करेंगी यमुना ज़ैदी। वो एक सादा और बावकार लड़की होंगी, जिनकी ज़िंदगी असूलों पर कायम होगी। वो दौलत से ज़्यादा इज़्ज़त को अहमियत देंगी। उनके ख्वाब सादा मगर मजबूत होंगे। वो खुददारी को सबसे ऊपर रखेंगी। मोहब्बत करेंगी तो सच्चाई के साथ, मगर झूठ और गुरूर बर्दाश्त नहीं करेंगी। उनकी शख्सियत मजबूत और मुतासिर कुन होगी, और यही बात उन्हें मुनफरिद बनाएगी। ये ड्रामा तेरे बिन के बाद इस जोड़ी का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट समझा जा रहा है। शायकीन बेहद पुरजोश हैं, सबको इंतज़ार है इस कहानी का। डायरेक्टर्स ने जल्द रिलीज़ का फैसला किया है और 2026 में इसे ब्लॉकबस्टर करार दिया जा रहा है। कहानी में जज्बात की शिद्दत होगी, रिश्तों की आजमाइश होगी, मोहब्बत और अना की जंग होगी, और यही इसे खास बनाएगा। कहानी आगे बढ़ती है तो हमें हीरो की तन्हाई नजर आती है। बज़ाहिर वो बहुत कामयाब इंसान है, लोग उसकी इज्जत करते हैं, कारोबार में उसका नाम है, मगर दिल के किसी कोने में उदासी बसी है। वो मुस्कुराता ज़रूर है, मगर दिल खाली है। उसके इर्द गिर्द लोग तो हैं, मगर कोई अपना नहीं है। वो सच्ची मोहब्बत की तलाश में है, और यही तलाश उसे बदलने वाली है। दूसरी तरफ हीरोइन अपनी सादा ज़िंदगी गुजार रही है। वो अपने ख़ानदान के साथ खुश है। उसके ख्वाब छोटे मगर मानी खेज़ हैं। वो इज़्ज़त और सुकून को तरजीह देती है। दौलत उसके लिए सब कुछ नहीं, वो खुददारी के साथ जीना जानती है। उसका दिल साफ और नीयत खालिस है। वो किसी के सहारे पर नहीं जीती, बल्कि अपने उसूलों पर कायम रहती है, और यही उसकी असल ताकत है। पहली मुलाकात इत्तेफाकिया होती है, मगर इस इत्तेफाक में तकदीर शामिल होती है। हीरो पहली बार किसी से मुतासिर होता है। वो उसकी सादगी पर हैरान रह जाता है। हीरोइन उसके गुरूर को महसूस करती है और उससे फासला रखने की कोशिश करती है, मगर दिल के मामलात इतने आसान नहीं होते। बातचीत का सिलसिला शुरू हो जाता है और आहिस्ता आहिस्ता एक ताल्लुक़ बनने लगता है। यही ताल्लुक़ कहानी की बुनियाद बनता है। मगर मोहब्बत के साथ इम्तिहान भी आते हैं। हीरो की अना बार बार रुकावट बनती है। वो आदतन हुक्म देने का आदी है, जबकि हीरोइन बराबरी चाहती है। इनके दरमियान बहस शुरू हो जाती है। छोटी बातें बड़े मसले बन जाती हैं। दिल दुखते हैं मगर रिश्ता कायम रहता है। दोनों एक दूसरे को समझने की कोशिश करते हैं, मगर गलतफहमियां बढ़ती जाती हैं और कहानी में नया मोड़ आ जाता है। ख़ानदान इस रिश्ते को आसानी से कबूल नहीं करते। हीरो का ख़ानदान अपने मेयार देखता है, उन्हें तबकाती फ़र्क नज़र आता है। वो इस रिश्ते को कम समझते हैं। हीरोइन का ख़ानदान भी खौफज़दा है, उन्हें बेटी की इज्जत की फिक्र है। मुआशरा भी बातें बनाना शुरू कर देता है। रिश्ते को मुश्किल रास्तों से गुजरना पड़ता है। हर कदम पर एक नई आजमाइश होती है और मोहब्बत को साबित करना पड़ता है। एक वक्त ऐसा आता है जब रिश्ता टूटने के करीब पहुंच जाता है। हीरो गुस्से में फैसले करता है, हीरोइन खामोशी इख्तियार कर लेती है। दिलों में फासले बढ़ने लगते हैं, बातचीत कम हो जाती है, एतमाद मुतज़लज़िल होने लगता है। दोनों अपनी अपनी अना में क़ैद हो जाते हैं, और यही अना सबसे बड़ी दुश्मन बन जाती है। मोहब्बत कमज़ोर नहीं होती, मगर हालात उसे कमज़ोर कर देते हैं। इसी दौरान कुछ मनफी किरदार सामने आते हैं जो इस रिश्ते को ख़त्म करना चाहते हैं।
وہ غلط فہمیاں پیدا کرتے ہیں، جھوٹے الزامات لگاتے ہیں، ہیرو کے دل میں شک ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، ہیروئن کی سچائی پر سوال اٹھاتے ہیں۔ یہ سازشیں کہانی کو مزید پیچیدہ بناتی ہیں، ناظرین کو بے چین کر دیتی ہیں۔ ہر قسط میں نیا راز سامنے آتا ہے اور تجسس بڑھتا جاتا ہے۔ ہیرو کو جلد احساس ہوتا ہے کہ اس نے جلد بازی میں غلطیاں کی ہیں۔ وہ ماضی کے فیصلوں پر پچھتاتا ہے۔ اسے سمجھ آتا ہے کہ محبت حکم سے نہیں چلتی بلکہ احترام سے مضبوط ہوتی ہے۔ وہ خود کو بدلنے کا فیصلہ کرتا ہے، اپنی انا کو کم کرنے کی کوشش کرتا ہے اور سچائی جاننے کی ٹھان لیتا ہے۔ یہ اس کے کردار کی بڑی تبدیلی ہوتی ہے اور ناظرین اسے سراہتے ہیں۔ دوسری طرف ہیروئن بھی مضبوط رہتی ہے۔ وہ حالات کا مقابلہ کرتی ہے، اپنی سچائی پر قائم رہتی ہے، کسی کے سامنے جھکتی نہیں۔ وہ محبت کو کمزوری نہیں سمجھتی بلکہ اسے طاقت مانتی ہے۔ وہ خاموش ضرور ہے مگر کمزور نہیں۔ وقت کے ساتھ سچ سامنے آتا ہے اور اس کی بے گناہی ثابت ہوتی ہے۔ یہ لمحہ جذباتی بھی ہے اور طاقتور بھی۔ اب کہانی اپنے اہم موڑ کی طرف بڑھتی ہے۔ ہیرو سب کے سامنے سچ بیان کرتا ہے۔ وہ اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتا ہے، خاندان کو قائل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ ثابت کرتا ہے کہ محبت سچی ہے۔ خاندان آہستہ آہستہ نرم پڑتے ہیں، انا کی دیوار ٹوٹنے لگتی ہے، اعتماد دوبارہ قائم ہوتا ہے، رشتے کو ایک اور موقع ملتا ہے اور امید کی نئی کرن جنم لیتی ہے۔ کہانی اب ایک نئے مرحلے میں داخل ہوتی ہے۔ ہیرو اور ہیروئن دوبارہ قریب آنے لگتے ہیں، دونوں دل سے بات کرنا سیکھ جاتے ہیں، غلط فہمیاں آہستہ آہستہ ختم ہونے لگتی ہیں، اعتماد کی بنیاد دوبارہ مضبوط ہوتی ہے، وہ ایک دوسرے کی اہمیت سمجھتے ہیں۔ اب انا کی جگہ محبت لے لیتی ہے، باتوں میں نرمی آ جاتی ہے، دلوں میں سکون واپس آتا ہے اور رشتہ پہلے سے زیادہ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ مگر زندگی ہمیشہ آسان نہیں رہتی۔ کاروباری مسائل ہیرو کو گھیر لیتے ہیں، دشمن اس کے خلاف سازش کرتے ہیں، اس کی شہرت کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہوتی ہے۔ ہیروئن اس مشکل وقت میں ساتھ کھڑی رہتی ہے، اسے حوصلہ دیتی ہے، اسے ٹوٹنے نہیں دیتی۔ یہ وقت ان کے رشتے کا اصل امتحان بنتا ہے اور محبت اپنی سچائی ثابت کرتی ہے۔ دونوں ایک ٹیم کی طرح لڑتے ہیں۔ ہیرو کو اندازہ ہوتا ہے کہ دولت سب کچھ نہیں ہوتی، اصل خوشی سکون اور محبت میں ہے۔ وہ اپنے رویے میں مزید تبدیلی لاتا ہے، لوگ اس میں فرق محسوس کرتے ہیں، خاندان بھی اس کی سنجیدگی دیکھتا ہے، ہیروئن کی عزت میں اضافہ ہوتا ہے، رشتہ مضبوط بنیادوں پر قائم ہوتا ہے، گھر کا ماحول بدلنے لگتا ہے اور خوشی کے آثار نظر آنے لگتے ہیں۔ ایک بڑا راز سامنے آتا ہے جو پچھلی غلط فہمیوں کی اصل وجہ تھا۔ منفی کردار بے نقاب ہو جاتے ہیں، ان کی سازشیں سب کے سامنے آتی ہیں۔ ہیرو کو سچ معلوم ہو جاتا ہے، وہ دل سے معافی مانگتا ہے۔ ہیروئن کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، مگر یہ آنسو دکھ کے نہیں بلکہ سکون کے ہوتے ہیں۔ سچائی آخرکار جیت جاتی ہے۔ اب دونوں خاندان قریب آ جاتے ہیں، رشتے کی باقاعدہ منظوری دی جاتی ہے، خوشیوں کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں، گھر میں رونق لوٹ آتی ہے، ہر طرف مسکراہٹیں بکھر جاتی ہیں۔ ہیرو اور ہیروئن ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکراتے ہیں، انہیں یقین نہیں آتا کہ وہ اتنا مشکل وقت گزار چکے ہیں۔ اب سب کچھ ٹھیک لگنے لگتا ہے، محبت کامیاب ہوتی دکھائی دیتی ہے اور ایک نئی شروعات ہوتی ہے۔ نکاح کا منظر نہایت جذباتی ہوتا ہے، دعاؤں کی صدائیں بلند ہوتی ہیں، سب کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو ہوتے ہیں۔ ہیروئن سر جھکائے بیٹھی ہوتی ہے، ہیرو فخر سے اسے دیکھتا ہے۔ قبول ہے کہ الفاظ گونجتے ہیں اور دو دل ہمیشہ کے لیے ایک ہو جاتے ہیں۔ یہ لمحہ یادگار بن جاتا ہے، ناظرین بھی جذباتی ہو جاتے ہیں اور کہانی ایک خوبصورت موڑ لے لیتی ہے۔ شادی کے بعد زندگی کا نیا باب شروع ہوتا ہے۔ اب دونوں کو ذمہ داریوں کا سامنا ہے، محبت کے ساتھ برداشت بھی ضروری ہے۔ چھوٹی موٹی باتیں پھر سامنے آتی ہیں، مگر اس بار انداز مختلف ہے۔ وہ بات چیت سے مسئلے حل کرتے ہیں، ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، گھر میں سکون قائم رہتا ہے، محبت مزید گہری ہو جاتی ہے اور رشتہ وقت کے ساتھ نکھرتا ہے۔ ہیروئن گھر کو خوبصورتی سے سنبھالتی ہے، وہ سب کے دل جیت لیتی ہے، ہیرو اس پر فخر محسوس کرتا ہے۔ دونوں ایک دوسرے کا سہارا بنتے ہیں، کاروبار میں بھی بہتری آتی ہے، خاندان کا اعتماد بڑھتا ہے، زندگی میں استحکام آ جاتا ہے،
دشمن بھی خاموش ہو جاتے ہیں، ہر مشکل آسان لگنے لگتی ہے اور سکون کا دور شروع ہوتا ہے۔